बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, आज 7 फरवरी है और इस वक्त सुबह के 4:15 बज चुके हैं। अब मैं सूबाई असम्बली हल्का पीपी 155 में इलेक्शन में हिस्सा ले रहा हूँ और बुनियादी तौर पर इस इलेक्शन में हिस्सा लेने का मकसद ये था कि मैं इस सारे निज़ाम को, सिस्टम को समझूं कि सूबाई असम्बली या कौमी असम्बली का जो इलेक्शन होता है वो कैसे जो है उसका मैकेनिज़्म क्या है, उसका तरीक़ाकार क्या है, उसमें क्या कुछ करना पड़ता है, क्या तैयारी करना पड़ती है। पहली तैयारी तो ये है कि आप लोगों को मिलते हैं, लोगों से राब्ते में रहते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं। ये तो एक बुनियादी चीज़ है, लेकिन इसमें क्या चीज़ जो है वो होनी चाहिए, क्या कमज़ोरियां हैं और क्या चीज़ बेहतर होनी चाहिए। ख़वातीन व हज़रात, बहनों और भाइयों, मैंने ये देखा कि ये जो सिस्टम है इलेक्शन लड़ने का, ये सारे का सारा इस तरह बना हुआ है कि ये तो अमीर लोगों को, वडेरों को, आप देखते हैं ना दाएं बाएं अगर आप देखें तो सारे वडेरे इसमें हिस्सा लेते हैं। ख़वातीन व हज़रात, मैं थोड़ा सा तफसीलन आपसे बातचीत करूँगा ताकि आपको समझ आ जाए। इलेक्शन तो कल है, 8 फरवरी को है, लेकिन क्योंकि पिछले काफ़ी दिनों से तैयारी हो रही थी, अभी जैसा कि मैंने आपको अर्ज़ किया कि सुबह के 4:15 बज चुके हैं, 7 फरवरी है, तो मैंने सोचा कि आज आखिरी दिन है तो मैं आज ही इस बात को रिकॉर्ड में ले आऊँ और पूरी पाकिस्तानी कौम को मैं बताऊँ कि सिस्टम में कमज़ोरियाँ क्या हैं, ये लोग काम क्यों नहीं करते। ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले तो आपको याद है कि इस दफ़ा हल्का बंदियाँ नई हुई हैं, नई हल्का बंदियाँ यानी नए इलाके बना दिए गए हैं जी। ये फ़लाँ सूबाई असम्बली का हल्का है, ये फ़लाँ कौमी असम्बली का हल्का है। तो ये इलेक्शन से कुछ आई थिंक महीना 1.5-2 महीने पहले जो है ये हल्का बंदियाँ की गई और फिर साथ ही कहा जी कि ये 2 महीने बाद या 2 महीने बाद इलेक्शन का ऐलान हो गया। आप ये देखिए, क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि जिन लोगों की इलेक्शन लड़ना है उनको ये बताया जाए कि ये आपका इलाका है जी और ये टोटली नया है या आधा इलाका नया है, तो वो कैसे इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं और कामयाब हो सकते हैं अगर वो सही मानों में लोगों की खिदमत करते रहे हैं। तो ये प्रैक्टिकल नहीं है। कम अज़ कम 6 महीने पहले इलाका जो है वो फाइनल हो कि ये इलाका है और फिर लोगों को कहा जाए कि जी आप अपनी तैयारी करें। और तैयारी कैसे होती है ख़वातीन व हज़रात? लोगों की खिदमत करके होती है ना। लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगियों में आप कोशिश करते हैं कि आप उनको फैसिलिटेट करें। सबसे पहले तो ये बहुत बड़ी गलती और बहुत बड़ी प्लानिंग में गलती है ख़वातीन व हज़रात। उसके बाद आ जाए वोटर लिस्टों के ऊपर। हर एक इलाके की वोटर लिस्टें हैं, शुमारियाती ब्लॉक कोड होता है, उस एक शुमारियाती ब्लॉक कोड में बाहर लिखा होता है ये शुमारियाती ब्लॉक कोड है, नीचे एरिया इलाका लिखा होता है और उसके अंदर उस इलाके के वोटर्स के नाम लिखे होते हैं। अभी जब आप वो वोटर लिस्ट देखते हैं एक इलाके की, बाहर लिखा हुआ है एक इलाका, जबकि आप जब अंदर देखते हैं तो बेशुमार बाहर के इलाके, यानी कि कोई 15-20 किलोमीटर 30 किलोमीटर दूर इलाका है, उनके भी वोट उस वोटर लिस्ट में हैं। ख़वातीन हज़रात, ये किसकी कमज़ोरी है? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अमले की कमज़ोरी है। पूरा साल या 5 साल आपके पास होते हैं कि आप अपना काम करते हैं, इलेक्शन की तैयारी। आपको कोई भल सफाई पे नहीं भेजता, आपको कोई ये नहीं कहता कि आप बॉर्डर पे जाके आपने जंग लड़नी है या आपने कोई महकमा नहर में कोई नहर की सफाई करनी है या आपने कोई वापडा का काम करना है। आपने सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन के अमले का काम ये होता है कि आप इलेक्शन के इस पे वर्क करते हैं, इसी की आपको तनख्वाह मिलती है और ये तनख्वाह आवाम के पैसों के, टैक्स के पैसों से मिलती है और हमारा मुल्क तो कर्जे पे चल रहा है। तो ये इदारे की परफॉर्मेंस की बात है, ये तनकीद नहीं है, किसी की ह्यूमिलेशन नहीं है, इदारे की परफॉर्मेंस की बात है और सबूत है। अगर हम गलत को गलत नहीं कहेंगे तो फिर क्या कहेंगे और फिर करेक्शन कैसे आएगी? तो लिहाजा मेरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये अपील है कि बराए मेहरबानी अभी अगला इलेक्शन जब भी होता है उससे पहले अपने नीचे स्टाफ को, अमले को बताएं कि वो वोटर लिस्टों पे मेहनत करें और जो कुछ बाहर लिखा होता है कि ये जी फलां एरिया का ये वोट है, तो उसके अंदर जो वोटर लिस्ट है तमाम वो उसी इलाके की होनी चाहिए, जबकि ये ऐसा नहीं है।
اور یہ بہت بڑی کمزوری ہے، اور یہی وجہ ہے جو سسٹم ہے، کلچر ہے ہمارا، یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں یہ ٹیلی فون کرتے ہیں، ایک ایپ ہوتی ہے، پتہ چل جاتا ہے شناختی کارڈ نمبر پہ کتنی سمیں ہیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیلی فون آتے ہیں کہ جی آپ کس پارٹی کے، آپ کس کو ووٹ دیں گے، ملا نہیں ہوتا، کوئی جانتا کوئی نہیں ہوتا، رابطہ نہیں ہوتا، تو یہ ایک بہت بڑی کمزوری ہے۔ اگلی جو کمزوری میں نے دیکھی ہے خواتین و حضرات، یہ تو سسٹم بنایا گیا ہے پورے کا پورا امیر لوگوں کے لیے، کیسے؟ مثال کے طور پر یہ جو الیکشن کے جب اعلان ہوتا ہے تو دفتر کھلتے ہیں، کھانے ہوتے ہیں، دفتر سجائے جاتے ہیں، ڈھول ڈھمکے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد کتنا خرچہ ہوتا ہے، فلیکسز لگتی ہیں، بڑی بڑی فلیکسز لگتی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے بتایا کہ 3/2 کا جو ہے وہ ہوگا، فلیکس ہوگی، جبکہ ابھی آپ دائیں بائیں دیکھیں، آپ کو علم ہے بڑے بڑے لوگوں نے پینا فلیکسز لگائی ہوئی ہیں، بڑے بڑے پوسٹر لگائے ہوئے ہیں، تو کہاں ہے قانون؟ قانون تو بنایا اس لیے جاتا ہے کہ لوگوں کو چیک کیا جائے، تو یہ ایک اور بہت بڑی غلطی ہے۔ قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، جہاں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جی یہ فلیکسز کے سائزز بڑے ہیں تو ان کو اتارنا چاہیے۔ تو خواتین حضرات، آپ اور میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوتا۔ الیکشن جو ہے، الیکشن ڈے والے دن کیا ہوتا ہے، یہ تو سارے اس سے پہلے الیکشن ڈے پہ مثال کے طور پر میں صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 155 سے الیکشن لڑ رہا ہوں۔ خواتین حضرات، جو پولنگ ایجنٹ اندر بیٹھتے ہیں، فیمیلز اور میل جو اندر بیٹھتے ہیں، اندر بیٹھنے والے پولنگ ایجنٹ جو ہیں وہ تقریباً 450 ہیں، اور یہ جو اندر بیٹھتے ہیں پولنگ ایجنٹ، یہ ایک دن کے 5,000 8,000 10,000 روپیہ لیتے ہیں۔ ابھی آپ حساب لگائیں کہ اگر 450 جو افراد ہیں وہ پولنگ ایجنٹ اندر جو بیٹھتے ہیں پولنگ بوتھ پہ وہ ہیں، اور اس کے بعد باہر جو دفتر بنتے ہیں، سٹیج بنتا ہے، باہر کرسیاں لگتی ہیں بہت ساری، اور اوپر شمیانہ ہوتا ہے، فلیکسز لگتی ہیں بڑا عالی شان، اس کے اوپر ٹینٹوں کا کرایہ، کرسیوں کا کرایہ، پھر اس کے بعد باہر جو پولنگ ایجنٹ بیٹھتے ہیں ان کو جو دینے ہوتے ہیں، ان کی ایک دن کی جو سیلری ہوتی ہے وہ جو دیتے ہیں، اس کے بعد خواتین و حضرات ان سب لوگوں کا کھانا، اور اس کے بعد باہر دفتروں میں اور لوگ بھی آتے ہیں ان کا کھانا، تو یہ کون کر سکتا ہے؟ آپ یہ بتائیے، کیا یہ ایک مڈل کلاس آدمی سوچ سکتا ہے کہ وہ الیکشن لڑے؟ میں اکثر کہتا ہوں کہ مڈل کلاس کے بندوں میں تو مڈل کلاس میں تو بہت قابلیت ہوتی ہے، وہ بڑے قابل لوگ ہوتے ہیں، بڑے ویژنری ہوتے ہیں، لیکن وہ پچھلی صفوں میں رہتے ہیں، اگلی صفوں میں وہ آ نہیں سکتے، وزیر نہیں بن سکتے۔ وہ کیوں نہیں بن سکتے خواتین و حضرات؟ کیونکہ وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ اور الیکشن کیوں نہیں لڑ سکتے خواتین و حضرات؟ کیونکہ ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے۔ تو میری جو جد و جہد ہے، میرا بنیادی مقصد گو کہ ٹائم بڑا کم تھا، میری تیاری بھی نہیں تھی، حلقہ بندی بھی نہیں ہوئی، بہت سارے علاقوں میں جا نہیں سکا، لیکن میرے اندر خدمت کا جذبہ میرے اللہ نے بہت پیدا کیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو یہ خوبی دی ہے، یہ کوالٹی دی ہے، یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اپنے ملک کی خدمت کر سکے، اداروں میں اصلاحات لا سکے، اداروں میں ٹرانسپیرنسی لا سکے، رشوت کا خاتمہ کرے، اور اداروں کو عوام کے ڈور سٹیپ کے اوپر کیسے لے کے جائے، اور رشوت ستانی کا بازار کیسے ختم ہو، پٹواری رشوت کیسے نہ لے، رشوت کے بغیر فرد کیسے وہ لوگوں کو دے، وابڈا یہ جو بجلی کے محکمے ہیں یہ کیسے ایفیشنٹ ہوں، کیسے لوگ جب سرکاری اداروں میں جائیں تو خوش ہوں، کیسے پولیس تھانے بہت اپ گریڈ ہوں، بہترین ہو ان کی ورکنگ، جب لوگ پولیس تھانوں میں جائیں تو وہ کہیں کہ ہمارا کام تو ہو گیا لیکن ابھی ہم آدھا گھنٹہ یہاں بیٹھ کے ذرا انجوائے کرتے ہیں۔ تو یہ سارا الحمدللہ یہ ایک ویژن ہے، یہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی دے سکتے ہیں۔ خواتین و حضرات، انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا عام آدمی، میں اکثر کہتا ہوں مڈل کلاس کے لوگ جب آگے آئیں گے تو پھر صحیح معنوں میں ایک تبدیلی آئے گی، پازیٹیو تبدیلی آئے گی۔ ہمارے ملک کا جو سیاسی کلچر ہے، یہ جس طرح گاڑی کا انجن کا اوور ہال ہوتا ہے نا خواتین و حضرات، اس سسٹم کو اوور ہالنگ کی ضرورت ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ میری اس کے بعد 8 فروری کے بعد میری جو جد و جہد ہوگی وہ یہ ہوگی کہ الیکشن لڑنے کا سسٹم جو ہے اس کو بہتر کیا جائے، آسان کیا جائے، تاکہ مڈل کلاس کے لوگ اس میں آ سکے۔ آپ یہ دیکھیے خواتین و حضرات، ایریا بہت بڑا ہے، علاقہ بہت بڑا ہے، اس علاقے کو آدھا کیا جانا چاہیے، زیادہ لوگ جو ہیں وہ الیکشن ایریا ان کا چھوٹا ہو، محنت کریں۔ یہ پنجاب اسمبلی میں آپ دیکھیں، ایک پہلے بلڈنگ تھی پنجاب اسمبلی کی، ایک نئی بنا دی، اور اس کی کرسیاں دیکھیں، اتنی بڑی بڑی کرسیاں ہیں۔ میں کہتا ہوں ان کرسیوں کو درمیان میں جو ہے نا وہ ہاف کریں، اور ادھر ایک بندے کی بجائے 2 بندے بٹھائیں، لوگوں کو زیادہ نمائندگی دیں۔
रीस्ट्रक्चरिंग करें सारे निज़ाम को। ये हमारा मुल्क है, हमारी माँ है, हमारे आबाओ अजदाद ने इसको बड़ी मेहनत से हासिल किया है। ख़वातीन व हज़रात, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मेरी ये अपील है और मैं जद्दोजहद जारी रखूँगा, आवाम को अवेयर करूँगा, मिडिल क्लास के लोगों को अवेयर करूँगा। इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन के बाद पूरी मेरी ये कैंपेन होगी कि इलेक्शन के सिस्टम को ट्रांसपेरेंट किया जाए, बेहतर किया जाए। मिडिल क्लास के लोगों को मौका मिलना चाहिए ताकि वो इलेक्शन लड़ सकें, ऑनेस्ट लोगों को, ताकि एक कौम में एक उम्मीद हो, एक कॉन्फिडेंस हो। अभी तो ये पैसे वाले लोग, ये जो जलसों में बड़े बड़े ये सियासी पार्टियां जलसा दिखाती हैं, ख़वातीन व हज़रात, ये पैसों से लोग लाते हैं, उनको खाने खिलाते हैं, उनका किराया खुद देते हैं और फिर ये मीडिया में शो करते हैं कि मैं बहुत पॉपुलर हूँ। आप टर्न आउट देखिए कितना टर्न आउट है। और ये पाकिस्तान की ये जो सियासी पार्टियां हैं, ये तो इन कभी एक ने हुकूमत की, कभी दूसरे ने की, कभी एक ने की। अभी ये नया मंशूर दे रहे हैं कि जी मैं बिजली, कोई कहता है मैं फ्री करूंगा, मैं इतनी करोड़ नौकरियां दूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। आज तक तो इन्होंने कुछ नहीं किया। और ये जो पाकिस्तान की, हमारे मुल्क की ये हालत हुई है, जो कर्जा लिया जा रहा है दूसरे मुल्कों से और जिस तरह इदारे जो हैं वो लीज पे दिए जा रहे हैं, तो ये इनकी नालायकी है बुनियादी तौर पर। तो पाकिस्तान की आवाम से मेरी अपील है कि आपने कोशिश करनी है कि धोखे में नहीं आना। ये तो आप यकीन करें, इतने बड़े बड़े ये शहनशाह हैं, जिस तरह मुगलिया बादशाह नहीं होते थे उस तरह ये रहते हैं और उस तरह इनका हिसाब किताब है। आम आदमी कोशिश ये करे इंशाअल्लाह कि अपने पाँव पर खुद खड़ा हो, खुददारी हो उसमें, इन लोगों के पीछे नहीं लगना इंशाअल्लाह। और बेहतरी लानी है, पाकिस्तान के सिस्टम में बेहतरी लानी है, पाकिस्तान से मोहब्बत का सबूत देना है और अपना किरदार अदा करना है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का आम आदमी और मैं मिल के ये कोशिश करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।